अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, ईद की ढेरों खुशियों के साथ आज का हस्बे हाल हाजिर है। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत ईद मुबारक। नाजरीन, हमारी तरफ से तमाम निक्के वड्डे लम्बे चौड़े मोटे पतले काले गोरे बच्चे बुढ़े जवान मर्द औरत गरीब अमीर शहरी पेंडू और आपके दादा दादी नाना नानी खालू खाला मासी मासड़ फूफा फूफी चाचा चाची अंकल आंटी बीवी साली सास बहू ससुर दमाद और अब्बू अम्मी बेटा बेटी बहन भाई दोस्त अजीज रिश्तेदार हमसाए क्लास फेलो कुलीग फेसबुक फ्रेंड बॉस मतहत नौकर चाकर डॉक्टर टीचर शागिर्द दिलबर दुश्मन और आपके तमाम अहले खाना को ईद मुबारक कबूल। तो रह तो नहीं गया और यार असल में फिर लोग एतराज करते हैं क्या ये तुम अब मुंह ही नहीं लगाते, हमें ईद मुबारक ही नहीं कहते, हाथ धो गई तुमने स्कूटर क्या नवा ले लिया, तुमने शौक ही हो। मुबारक हो अजीज साहब। खैर मुबारक खैर मुबारक। अच्छा मुझे एक बात बताएं, आपको इतने सारे रिश्ते याद कैसे रहे? रिश्ते को याद रखने वाली बात है, रिश्ते याद ही होते हैं हर एक को। वो तो बेवकूफ अपना सेल्फिश होता है जिसको रिश्ते याद नहीं रहते। बिल्कुल सही। और वैसे भी जितने बुजुर्गों के मैंने रिश्ते बताए हैं उन सब से मैंने फैंटी खाई हुई है, इसलिए वो मुझे याद है। और ये जो बच्चों के रिश्ते मैंने बताए हैं उन सब को मैंने चूंकि ईदियां देनी है इसलिए मैंने सारे गिनती करके डायरी पे लिखे हुए हैं। एक मेरा भतीजा बहुत तेज है, उस नामराद ने अपना नाम 2 बार लिखवाया हुआ था। मैं टोटल करूं, मैंने कहा यार ये बात क्या है, 50 रुपए कम क्यों पड़ रहे हैं? फिर मैंने गौर से दोबारा देखा है माशाल्लाह कितने सारे। माशाल्लाह। मेरा एक भतीजा बिलाल, उसने एक दफा खाजा बिलाल और एक दफा बिलाल भट्ट लिखाया। मैंने भी उसको चुप करके 2 दफा ईदी दे दी। मैंने कहा कोई बात नहीं, मगर मैंने उसको एक दफा एहसास दिला दिया कि यू कैन नॉट फूल ये। मैंने भाई मेरी खाजा बिलाल 50 रुपए दे के मैंने कहा लो भट्ट साहब। फिर मैंने कहा बिलाल भट्ट, फिर 50 रुपए दे के मैंने कहा लो खाजा साहब। रंग तो उसका फाक हो गया मगर एकदम फिर मुझे जफा मार के तो हंसने लग गया। मैंने भी उसे प्यार किया, मैंने कहा कोई बात नहीं यार। वैसे जुनैद, मैं तो आप भी बच्चों की मोहब्बत और एक दूसरे के साथ जो इनकी अपनायत है ना, अपने कौम के बच्चों की, अपने खानदान के बच्चों की, अपने बच्चों की, मैं वो देख के बड़ा पुरउम्मीद होता हूँ। अल्लाह के फजल से हमारे जो बच्चे हैं वो आज तक अपने कल्चर को लेके चल रहे हैं। बिल्कुल। हाँ, और एक दूसरे के साथ बड़ा प्यार करते हैं। ये जब त्योहार आते हैं तो उस वक्त एहसास होता है कि नहीं यार हमारे बाल बच्चे जो हैं वो एक दूसरे के साथ बड़ी मोहब्बत करते हैं। सही। मगर जब ये मीडिया के ऊपर देखता हूँ ना मैं कि जो उम्मीद दिलाने वाले लोग हैं वो खामखा कहना शुरू हो जाते हैं कि जी ये खजानों से भरी हुई धरती है, इसके अंदर बेपनाह हीरे जवाहरात सोने चांदी हैं, हम इंशाल्लाह हलाला कर देंगे, पूरी दुनिया खरीद लेंगे। और ये जो मायूस करने वाले लोग हैं वो सीधा ही कह देते हैं कि भाई जी ये बीमार कौम है, इसका इलाज ही नहीं हो सकता, चूंकि बीमारी की तशखीस ही नहीं हो रही, हम मान ही नहीं रहे हम बीमार हैं, इलाज कैसे होगा? वो बिल्कुल ही ढेरी ढा देते। फिर इन हालात में क्या किया जाए? मेरा ख्याल तो ये है कि ये जो दोनों ही तरफ इंतहा है ये नहीं होनी चाहिए। नॉर्मल और दरमियानी गुफ्तगू करनी चाहिए, जितनी बारह खाती है जितनी हयम होती है। हमें खाम खा उम्मीदें भी ना दिलाएं तो खाम खा मायूस भी ना करें। एग्जैक्टली, मेरी भी यही राय है कि हम तो ये तस्लीम करते हैं कि हम एक बीमार कौम है और हमारी रियासत भी बीमार है, लेकिन हम मुर्दा कौम नहीं है। देखो हम बुनियादी तौर पर यही है ना कि अगर आप अपने मर्ज का इलाज करना चाहते हैं तो उसका पहला मरला यही है कि मर्ज की तशखीस की जाए, मर्ज की तशहीर ना की जाए। तशखीस और तशहीर में बहुत फर्क होता है। अगर आपको कोई मर्ज लाहक हो जाता है, बहुत संगीन मर्ज है आपको लाक, उसका इलाज ये है कि आप अपना गिरेबान फाड़ कर आप सड़कों पर आ जाएं और चीखना चिल्लाना शुरू कर दें कि हम बीमार हैं, हम बीमार हैं। भाई आप बीमार हो, आपके मर्ज की तशखीस हो चुकी है और तशखीस भी कोई लंबी चौड़ी नहीं है। क्या है हमारे अंदर, क्या है यही ना कि हमें आज तक एक ईमानदार और मुखलिस क़यादत जो है वो दस्तयाब नहीं हुई और हम करप्शन की दलदल में धंसे हुए हैं। हम एक आम आदमी को इंसाफ मुहैया नहीं कर पाए। और चौथा और जो एक बड़ा मर्ज है कि हम अपनी जो अकदार है उनसे दूर हो रहे हैं। यही अमराज है ना हमारे। अब बिल्कुल इनका इलाज हो सकता है, इतना को बैन डालने वाली या गिरेबान फाड़ने वाली या सड़कों पे लेटने वाली बात नहीं है। बिल्कुल ये काबिल इलाज मर्ज है। बिल्कुल।
اور ایک دانا ڈاکٹر کا یہ فرض ہے کہ جب وہ کسی مریض کے مرض کی تشخیص کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کو تسلی دیتا ہے, اس کے مرض کی جو سنگینی ہے اس سے بھی آگاہ کرتا ہے, لیکن بہت حکمت, تدبر اور دانائی کے ساتھ اس کو اس کے مرض کی سنگینی سے آگاہ کرتا ہے. بالکل ایسے نہیں کہہ دیتا, یعنی مرض کی تشخیص کے ساتھ فوراً یہ نہیں کہہ دیتا کہ تم صرف چند دنوں کے مہمان ہو اور تم مرنے والے ہو. اللہ معاف کرے, اس طرح ڈاکٹر کہہ دے تو بندے کی کنڈی باہر آ جاتی ہے, متھا وڈا ہو جاتا ہے, آنکھیں پیلی ہو جاتی ہیں اور بال نیلے رنگ کے ہو جاتے ہیں. یہی پرابلم ہے کہ ہمارے ہاں بھی مریض کے بال نیلے کرنے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے, لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. ایک ڈاکٹر ہمیشہ پازیٹیوٹیز پر نظر رکھتا ہے کہ آپ کو کیسے اپنے مرض سے لڑنا ہے, اور اس کو امید کے استارے یاد دلاتا ہے مریض کو. اور ہم اپنے جتنے امید کے اور مثبت استارے ہیں ہمارے ہاں, یہ ان کو بھولتے چلے جا رہے ہیں. ہمیں صرف یہ یاد ہے کہ ہم تعلیم کے میدان میں 100 نمبر سے نیچے ہیں. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے یہاں پوٹینشل ہمیں دیا ہے اس کو ہم بالکل یکسر فراموش کر دیتے ہیں. یار یہ چند دن پہلے یہ جو محمد محسن بیچارہ تندور پہ کام کرنے والا لڑکا, اگر پورے پنجاب یونیورسٹی میں فرسٹ آ سکتا ہے تو باقی بچوں کو کیا ہے جو اچھی بڑی تعلیم حاصل کر رہے ہیں سہولتوں کے ساتھ. اور یار میں تو یہ سوچتا ہوں کہ جو ہمارے کرنے والے کام ہیں, جو ہمارے بس میں ہے, ہمارے اختیارات میں ہیں, ان معاملات کے انڈیکس میں دیکھیں تو ہم 100ویں نمبر سے بھی نیچے ہیں. اور جو اللہ تعالیٰ کی عنایات کا انڈیکس ہے اس کو دیکھیں تو ہم 10ویں 12ویں نمبر سے نیچے نہیں آتے. اللہ کی رحمت سے کسی چیز میں ہم 4تھے نمبر پہ ہیں, کسی میں 7ویں نمبر پہ ہیں, کسی میں 10ویں نمبر پہ ہیں. ہاں ہے, تم دیکھو نا تعلیم کا جو حصول ہے, تعلیم کے محکمے کا ہم نے بیڑا گرک کر دیا ہوا ہے. کوئی شرح خواندگی بیڑا گرک ہوا ہے. مگر اگر اللہ تعالیٰ کی جو عنایت ہے, دماغ جو ہے اور بہترین دماغ جو ہے, اس کی ریشو دیکھو تم تو بے شمار اچھی ہے. ایسا لڑکا یار پاکستان میں پیدا ہوا ہے کہ پوری دنیا میں انہوں نے نام کیا ہے. کمپیوٹر کیا, سائنس کیا, میڈیکل کیا, ہر چیز میں بہترین ہے. اور دوسری طرف تم زراعت دیکھ لو, اللہ تعالیٰ کی کیا چیز کی کمی ہے یار زراعت کے محکمے میں. ہر شہر رب نے ادھر دی ہوئی ہے, چاروں موسم دیے ہوئے ہیں, کوئی چیز اگا لو, یہاں کا پھل فروٹ دیکھ لو, پوری دنیا میں سب سے میٹھا فروٹ ہے. سبزیاں دیکھ لو, سب سے بہترین سبزیاں ہیں. زمین دیکھ لو, انتہائی زرخیز ہے, جو اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے. اور جو ہمارے پاس میں ہے یہ زراعت میں, وہ تم دیکھ لو, آج تک پانی چوری پہ قتل و غارت ہو رہی ہے. آج تک زراعت کے محکمے میں لوٹ ماری ختم نہیں ہو رہی. ہیلتھ کے محکمے میں تم دیکھ لو, امریکہ میں ہمارے ڈاکٹروں نے نام پیدا کیے ہوئے ہیں. پوری دنیا کے جو ٹاپ 10 کی لسٹ ڈاکٹروں کی ہے, ہر بیماری کی, اس میں ہمارے ڈاکٹر ضرور موجود ہیں. مگر جو ہمارے پاس میں ہے, آج تک ملک میں نقلی دوائی, جعلی دوائی نہیں ہم پکڑ سکے. تو پھر طے تو یہی پایا نا کہ اگر ہم اس ملک کو, قوم کو ترقی کی شاہراہ پر گامزن دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر ہم میں سے ہر ایک کو اپنا محتسب خود بننا ہوگا. خود کو کچھ دیر کے لیے دن میں ایک بار ہی صحیح جج کی کرسی پر بٹھانا ہوگا. تم دیکھو نا کہ ہم میں سے ہر شخص اپنی ذات میں ظالم بھی ہے اور مظلوم بھی ہے. ایک شخص جو افطار کے وقت سموسے دگنے ریٹ پر بیچ رہا ہے تو وہ ظالم ہے, لیکن سحری کے وقت وہ منڈی میں جا کے آلو خریدنے لگتا ہے تو وہ مظلوم ہے. نہیں, انشاءاللہ تم دیکھنا ہمارے حالات بھی بڑے بہتر ہو جائیں گے. پر امید رہنا چاہیے. میں تو ایمان سے یہ اولمپکس میں اپنا پاکستان کا رزلٹ دیکھ کے بڑا پر امید ہوں. عزیز صاحب ایک بھی میڈل پاکستانی لے کر آئے, آپ کہاں سے پر امید ہو گئے؟ اللہ کا یہ شکر کرو کہ ہمیں جرمانہ نہیں ہوا, ورنہ ایمان سے میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ ہمیں جرمانہ کر دیں گے کہ تم لوگ ادھر آئے کیوں. یہ جو ہم جرمانے سے بچ گئے ہیں نا, اب انشاءاللہ ہم بڑی ترقی کریں گے. لینا ہے چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.